रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे अज़ीज़ साथियों, हमने सिलसिला शुरू किया हुआ है कि मिनिमम फ़रज़ की हद तक क्या बुनियादी चीज़ें हैं जो हम मुसलमानों को मालूम होनी चाहिए। तो पिछली दफ़ा में हमने बात की थी 3 फ़र्ज़ गुस्ल के और 4 फ़र्ज़ वज़ू के। और फिर आज हम एक सवाल के साथ शुरू करेंगे जो पिछले वज़ू के फ़रज़ पे आया है। आप ये आदत देखी गई है लोगों की, या आम ज़बान में हम कहते हैं लोग कुछ को के बाथरूम सिंगर्स कहते हैं, जो कहीं नहीं गा सकता वो बाथरूम जाके गाना शुरू कर देता है। एक मुसलमान होने के नाते हम सबको मालूम है कि हमारे कुल फ़रिश्ते हमारे कंधों के ऊपर हैं, जो हमारे हर फ़ेल हर अमर को कलम बंद करते हैं। हमारे अमाल के लिए जो यौम हशर अल्लाह का मैदान लगेगा उसमें हमारा हिसाब किताब किया जाएगा। लेकिन वो फ़रिश्ते बाथरूम में जब हम ऐसी हालत में नहीं होते कि हमारे साथ वो फ़रिश्ते रह सकें, तो वो फ़रिश्ते बाथरूम से बाहर होते हैं। और कोई भी हरकत सकनात हम ऐसी अगर करते हैं तो वो फ़रिश्तों को नोट करने में दुश्वारी आती है। ये मैं नहीं, बुज़ुर्गाने दीन कहते हैं कि अगर आप बाथरूम के अंदर हैं तो ऐसा गुनगुनाना, बोलना, पढ़ना, ऊंची आवाज़ में बात करना, इससे मना फरमाया गया है। अच्छा, इसी सवाल के एक ज़िमनी एक बुज़ुर्ग ने सवाल किया, ने कहा जी कि अक्सर औक़ात आजकल हमारे जो बाथरूम है वो गुस्ल खाना और तहारत खाना इकट्ठे होते हैं। तो अगर किसी ने अपनी तहारत से वो रफ़ा तहारत किया उसने, तो उसके बाद उसने अपने हाथ धोने हैं, तो क्या उसमें वो कलमा ना पढ़े? बड़ा वैलिड सवाल है। उसमें भी बुज़ुर्ग फरमाते नहीं, आप वहाँ पे साफ़ हाथ कर लें साबुन के साथ, और उसके बाद गुस्ल वाला सारा अमल कर लें। अगर आपको गुस्ल की हाजत है तो कलमा आप गुस्ल से फ़ारिग होकर बाथरूम से बाहर आके पढ़ें। ये सवाल 2 ज़िमनी इसमें आए, बहुत ज़रूरी सवाल थे। अच्छा, आज हमने जिस चीज़ की बात करनी है वो ये है कि मिनिमम क्या क्या हमें ज़बानी याद होना चाहिए। उसमें सबसे पहली बात यह है, कम से कम 3 कलमे, और कोशिश करें 6 कलमों की। नहीं भी अक्सर याद रहते तो वक्तन फ़वक्तन पढ़ते रहा करें। एक छोटी सी बुक मिलती है, ये वैसे मेरा वॉलेट पकड़ा है, जिसको आम तौर पे नमाज कहते हैं हम ना, नमाज की बुक, या नमाज ही लोग कह देते हैं, नमाज देना दुकानदार से अक्सर हम कह देते हैं। इतनी छोटी सी आती है, मेरे ख्याल से शायद ही 5 रुपए या 10 रुपए इसका दिया होगा। तो इसके अंदर 6 कलमे, नमाज, दुआए कनूत और जनाजे की दुआएं और बहुत सारी दुआएं इसके अंदर लिखी होती हैं। तो ये कोशिश करें, मैं भी कोशिश करूँगा कि ये कहीं से इकट्ठी मिल जाए, तो मैं सारे दोस्तों को ये इंशाल्लाह कोशिश मेरी होगी कि मैं एक दे दूँ। इसको आप अपने वॉलेट में रख सकते हैं। मुझे भी कन्फ्यूजन हुई तो मुझे जिस चीज़ में कन्फ्यूजन हो मैं आलिम दीन से पूछ लेता हूँ। तो इसको आप रख सकते हैं अपने वॉलेट में, और इवन दैट कि आप वॉलेट अपनी पैंट की जेब में भी रख सकते हैं। तो इसको वक्तन फ़वक्तन आप पढ़ लिया करें। अच्छा, अब उसके बाद नमाज हमें सुनानी चाहिए एक दूसरे को। हमारे जो बेहतरीन तरीका होता है ना दीन सीखने का, वो ये होता है कि या तो खामोशी से सुने, और या वॉलंटरीली ख़ुद कहें कि ये चीज़ मैं आपको सुनाता हूँ। सिखाने वाले का भी ये तरीका होना चाहिए कि ये चीज़ मैं आपको सुनाता हूँ, ना कि हमारे यहाँ एक आम ट्रेंड होता है शैतान लोगों के कानों में, तबलीग वालों के कानों में भी शैतान बहुत कुछ कहता है। याद रखिए कि अक्सर वो बंदे को कई दफ़ा जो पूरे ट्रेन नहीं होते, वो कहते कलमा सुना, तेरा कलमा ठीक नहीं है। वो कहता चल चल अपना पहले ठीक कर। तो ये तरीका ठीक नहीं है। तरीका क्या सही है कि मैं कहूँ कि मैं कलमा सुनाता हूँ, मैं नमाज सुनाता हूँ। तो नमाज को बेहतरीन तरीके से पहले पूरी को याद करें। क्वेश्चन है कि आपने जो हमने तो बचपन से स्टार्ट हुआ है, जब पारा पढ़ते हैं
وہ ہم سینے کے ساتھ لگا کے لے کے جاتے ہیں. اب یہ نماز اس پہ ہم عبادت لکھی ہوئی ہے، اس میں جو آپ نے بیک سائڈ پہ ڈال لی ہے، اس کا کیا آپ کہتے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے. اچھا، مجھے بھی سیم سوال یہ میرے ذہن میں آیا تھا، اور یہ سوالوں کے ذہن آنے سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ سیکھتے ہیں. جو انسان سوال نہیں کرتا وہ سیکھتا نہیں ہے. اچھا، یہ قرآن پاک کو، سپارے کو سینے کے ساتھ لگانا یہ ہماری محبت ہے اور بہت اچھا ہے. جس چیز سے دنیا کی کوئی بھی چیز ہو، جس چیز سے آپ کو محبت ہوتی ہے تو آپ کے دل میں یہ چاہت پیدا ہوتی ہے کہ اس کو اپنے سینے کے ساتھ لگائیں، سینے میں دل ہے آپ کا. تو مجھے بھی یہ سوال زیادہ پیدا ہوا تو میں نے پوچھا. پھر مجھے جب کوئی کنفیوژن ہوتی ہے تو میں علماء حضرات سے پوچھ لیتا ہوں. تو میں نے کہا جی میں نے اس کو کیری کرنا ہوتا ہے اپنے والیٹ میں رکھ سکتا ہوں. تو اب جب میں نے کسی عالم سے پوچھ لیا ہے، وہ عالم ہے، وہ مفتی ہے، تو اب ذمہ داری اس کی ہے، وہ اس میں باریکی وہ جانتا ہے، میں نہیں جانتا. تو جو میں نے پوچھا اس کے جواب میں یہ ہے کہ ہاں آپ والیٹ میں رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، واپس ہم اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں کیونکہ ہمارا ٹائم محدود ہوتا ہے. اچھا، پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم میں سے بھی کوئی ایک دو ہوں گے کہ جو سکول جانے سے پہلے مسجد میں جایا کرتے تھے، فجر کی نماز پڑھتے اور اس کے بعد ایک سیشن ہوتا تھا آدھے پونے گھنٹے کا، جس میں بالکل اسی طرح سے ہم کلمے نماز سناتے تھے جیسے ہم سکول میں پہاڑے یاد کر کے سنایا کرتے تھے. اینڈ میں تو ایک بچہ کھڑا ہو جاتا تھا، وہ پڑھتا تھا، پھر سارے پڑھتے تھے. تو ہماری ایک پریکٹس تھی جیسے ہم پرفیکٹ بنتے تھے. پریکٹس انسان کو کسی بھی فیلڈ کے اندر پرفیکٹ بناتی ہے. تو اگر یہی پریکٹس ہم شروع کریں تو ہماری یہ چیزیں پرفیکٹ ہو سکتی ہیں. اب وہ چیزیں کیا ہیں، وقت کی کمی کی وجہ سے میں ان کو جلدی کہنا چاہتا ہوں. پہلے پوری نماز یاد کریں. پھر بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ کہ عشاء کی نماز میں وطر بغیر دعائے قنوت کے نہیں ہوتے. ہاں، آپ پڑھ رہے ہیں، آپ دعائے قنوت بھول گئے ہیں پڑھنا، آپ رکوع میں سجدے میں چلے گئے ہیں تو آپ سجدہ سہو کر لیتے ہیں، نماز ہو جاتی ہے آپ کی. لیکن اگر آپ کو سرے سے آتی ہی نہیں ہے نا تو پھر دعائے قنوت یاد کرنا ضروری ہے بھائیو. کچھ ایسی چیزیں جس میں رعایت نہیں ہے، کچھ چیزیں ہیں، ہمارا دین آسان ہے لیکن کچھ چیزوں کے اندر ہمیں وہ منیمم پہ ہیں، یاد کرنی ضروری ہے. دوسری بات، ہم نے کلمے کی، نماز کی، دعائے قنوت کی بات کی ہے، اور اگلی بات جنازے کی دعاؤں کی ہے. یاد رکھیے ہم سب اب ماشاءاللہ میچور بڑے ہو گئے ہوئے ہیں. کوئی بھی ہم میں سے کوئی ایسا چھوٹا نہیں ہے جو اکثر اوقات جنازے کی نہ پہنچتا ہو، نماز نہ ادا کرتا ہو. سب نے کئی بار پڑھی ہوئی ہیں. تو اکثر لوگوں کو یہ دعائیں نہیں آتی. اچھا، دین آسان دیکھو کتنا ہے. اس میں پھر علماء حضرات نے کہا کہ آپ کو پہلی دعا ثنا نہیں آتی، آپ نماز والی ثنا پڑھ لیں. آپ کو درود نہیں آتا، آپ نماز والا درود پڑھ لیں. آپ کو دعا نہیں آتی، آپ نماز رب جعلنی والی دعا پڑھ کے 3 کام تو پورے ہو گئے. لیکن آج میں خطرے کی گھنٹی بجانے لگا ہوں سب کے لیے. کان کھول کے سن لیں، دل کے کان. اگر آپ جنازوں میں شامل ہو کے یہی متبادل دعائیں پڑھتے رہے تو آپ کے جنازے میں بھی آنے والے یہی دعائیں پڑھیں گے. یہ ہے خطرے کی گھنٹی. اگر ہم نے یہ دعائیں یاد کر لیں اس نیت کے ساتھ کہ اللہ ہمیں بھی ایسا جنازہ نصیب کرے جس میں ایسے لوگ آئیں جو صحیح پراپر جنازے کی دعائیں پڑھیں، تو انشاءاللہ اللہ سے پوری امید کے ساتھ کہ ایسے ہی لوگ آئیں گے. اور بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر 40 لوگ ایسے آپ کے جنازے میں آ جائیں کہ جو اللہ والے ہوں، صحیح ان کو دعائیں آتی ہوں، تو آپ کی معافی کا سبب بن جاتے ہیں. دیکھو میرے عزیز دوستو، یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. تو منیمم یہ چیزیں ہمیں یاد ہونی چاہیے. زبانی جی آپ کھڑے ہو کے کریں، ذرا اونچی آواز میں کریں تاکہ ہاں. اچھا، یہ سوال میرے ذہن میں بھی ہے، میں نے بھی نہیں پوچھا. مجھے اتنا پتہ ہے کہ اگر بھول جائیں تو سجدہ سہو ہو سکتا ہے، اگر نہیں تو اس کا متبادل کیا ہے یہ مجھے نہیں پتہ، یہ میں پوچھ کے بتاؤں گا. سورۃ اخلاص. ٹھیک ہے. اور آپ بھی اپنے جو عالم دین ہمارے آس پاس میں بہت سارے ہوتے ہیں، صرف ہمیں ان کی کبھی تلاش نہیں کی، ڈھونڈا ہی نہیں ان کو کبھی، ان سے رابط ہی نہیں ہے. ہمارے اور بڑے لوگوں سے رابط ہوتے ہیں جہاں سے ہمیں ٹائم نہیں ملتا. تو اپنے مسجد کے مولوی صاحب جو عالم ہوتے ہیں کوشش کریں ان سے رابطہ رکھا کریں اور ان کو سوال کہا کریں. عالم دین کے پاس جو سوال جاتے ہیں نا 90% وہ نگاہ کے ٹوٹنے کے جاتے ہیں. کہ جی نگاہ ٹوٹ گیا، اب یہ کیسے ہوگا صحیح، یا ٹوٹا ہے کہ نہیں ٹوٹا ہے. تو جو یہ شرعی مسئلے ہیں نا یہ علماء کے پاس جاتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اس کا حل بھی تو وہی بتاتے ہیں نا.
तभी तो लोग जाते हैं। हाँ, हल फिर उनको बताना होता है, और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वो आपकी मुश्किल के अंदर बड़े बेहतरीन हल निकालते हैं। एक दफ़ा एक बादशाह सलामत ने अपनी बीवी को, नेक दिल बादशाह नेक दिल बीवी को ये कहा, कहीं उनके शैतान वारद हुआ, कहा कि अगर आज तू शाम से पहले पहले, दिन गरूब होने से पहले पहले मेरी सल्तनत से ना निकली तो तुझे मेरी तरफ से तलाक है। मुश्किल सवाल है। सल्तनत बादशाहों की बहुत बड़ी बड़ी हुआ करती थी। आलिम दीन के पास गई, जाके सवाल पेश किया। उन्होंने कहा, लो ये कौन सी बात है, बड़ी छोटी सी बात है, आप ना सूरज गरूब होने से पहले पहले मस्जिद में आ जाना। मस्जिद अल्लाह का घर है, बादशाह की सल्तनत में नहीं आता। तो उलमा हजरात से जब भी हम कोई सवाल करते हैं तो वो उसका बेहतरीन जवाब हमें देते हैं कि वो बिल्कुल ऐसा गया गुजरा इंसान ना हो कि जिसने तलीम ही हासिल ना की हो। 8 साल पढ़ना पड़ता है मुफ्तियान को, उलमा को, जो सही पढ़ते हैं। और वो बेलौस लोग होते हैं, जो लालची लोग होते हैं, वो इल्म वाले नहीं होते। हमारा टकराव उन लोगों से होता है जो रोज़ी रोटी के चक्कर में होते हैं। तो हमें उन लोगों से रवाबत बढ़ाने चाहिए जो अल्लाह के दीन वाले हों। और हमें क्या सीखना है, हमें तो मिनिमम सीखना है। हमें तो मिनिमम आता ही नहीं है ना। मसला ये है कि अब हमारे बच्चे मदारस से, स्कूल से सुबह फजर की नमाज़ पढ़ना, और वो उस मंजिल में आधे पौने घंटे के बैठने वाले का तो रवाज ही ख़त्म हो गया। अब तो वो ट्यूटर सब घर पे आते हैं और वो 4-4 साल कायदा ही पढ़ाते रहते हैं, इसलिए कि उन्हें ट्यूशन मिलती है। अगर बच्चा कायदा पढ़ गया तो उसको ट्यूशन कहाँ से मिलेगी। तो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बात करने का मकसद ये है कि ये वो बुनियादी चीज़ें हैं जिसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है। ये जो कुछ हम कर रहे हैं ना ऑफिस में आके, ये हमने वक्त बेचा हुआ है, इसके हम पैसे लेते हैं, ये हमने करना है, ये इसके साथ ही करना है। लेकिन वो जो चीज़ है दीन वाली, मिनिमम वाली, हम बात कर रहे हैं सिर्फ फ़राइज़ की और मिनिमम की, उसके किए बगैर गुजारा नहीं है। अल्लाह तबारक तआला जो कुछ हमने कहा, जो सुना, इस पे अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।